3. Bismillahirrahmanirrahim. It's me Sulaiman Khan. Today we are going to discuss about paper B, pathology. The topic is parasitology. What is parasite? What is parasitology? Parasitology is study of parasite. What is mean by parasite? Parasite are those agents which depend on living body. इसका मतलब ये है कि पैरासाइट क्या होते हैं? पैरासाइट का मतलब ये है कि हमारे पास वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो डिपेंड करता है लिविंग बॉडी पे। लिविंग का मतलब ये है इनसे फूड लेता है, इनसे शेल्टर लेता है, इनसे खुराक लेता है, इनको अपना होस्ट बनाता है। तो पैरासिटोलॉजी बेसिकली इट इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड रिगार्डिंग इन पैथोलॉजी। इसका मतलब ये है कि जितनी भी पैरासाइट्स होते हैं दुनिया में आजकल वो ज़्यादा खतरनाक एंड सीवियर डिजीज काज करते हैं। एज यू नो डेंगू वायरस है हमारे पास। डेंगू एक मस्कीटो है, वो इस तरह के वो काज करते हैं डेंगू डिजीज। इसके अलावा मस्कीटो है, प्लाज्मोडियम है, बी है, माइट्स है, हजारों के तादाद में ये पैरासाइट है। लिविंग बॉडी को क्या करते हैं, फोकस करते हैं। कुछ इस तरह के पैरासाइट्स होते हैं कि वो लिविंग बॉडी यानी एनिमल सेल को क्या करता है, इफेक्ट करता है। कुछ इस तरह के पैरासाइट्स होते हैं कि वो ह्यूमन बॉडी को क्या करते हैं, इफेक्ट करता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि व्हाट इज पैरासिटोलॉजी। तो पैरासिटोलॉजी इज द साइंस स्टडी। ये वो इज ए मेडिकल फील्ड या इट इज ए वेरी बेसिक सब्जेक्ट या इट्स ए वेरी बेसिक स्टडी रिगार्डिंग। इसमें हम पैरासाइट की जितनी भी एब्जॉर्प्शंस होती है, जितनी भी मैकेनिज्म होती है, जितनी की साइकिल्स होती है, सब की स्टडी को हम क्या कहते हैं, पैरासाइट कहते हैं। पैरासाइट बेसिकली सिंगल पैरासाइट को हम कहते हैं पैरासाइट। और ये बेसिकली वो एजेंट है या सिंगल सेल है जो लिविंग बॉडी पे क्या करता है, इफेक्ट करता है, डिपेंडेबल। तो इसका मतलब ये है कि पैरासाइट डिपेंड ऑन लिविंग बॉडी। तो इसका मतलब ये है कि पैरासाइट क्या है, ये सिर्फ लिविंग बॉडी पे क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। से फॉर एग्जांपल हमारे पास दो बॉडीज है, एक मुर्दा है और एक जिंदा है। मस्कीटो जितनी भी है हमारे पास, मलेरिया, फाल्किफारम है, विवेक्स है, एविड है, मलेरिया है, ये सब क्या है, मस्कीटो की जिनरस है। तो ये मलेरिया डेड बॉडी को अफेक्ट नहीं करेगा बिकॉज द रीजन इज दैट कि मलेरिया यानी मस्कीटो प्लाज्मोडियम क्या करता है, ये बेसिकली क्या है, पैरासाइट है। और पैरासाइट का मतलब ये है कि ये लिविंग बॉडी पे क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। तो इसका होस्ट एजेंट क्या है, लिविंग बॉडी है। फिर इसके बाद एक टर्मिनोलॉजी है, इसका नाम है सिप्रोपाइट। लेकिन सिप्रोपाइट बेसिकली फंगस है, फंगी है। बैक्टीरिया, सम स्पीशीज आर बैक्टीरिया, सम स्पीशीज आर फंगी, सम स्पीशीज आर पैरासाइट। लेकिन सिप्रोपाइट आर दोस ऑर्गेनिज्म व्हिच डिपेंड ऑन डेड बॉडी। तो से फॉर एग्जांपल एक बंदा मर गया या एक जानवर या इस तरह की कोई और चीज वो खत्म हो जाए दुनिया से, तो इनकी डिकम्पोजिशन, इनकी जो डिग्रेडेशन है, डीके है, वो कौन करता है, सिप्रोपाइट करता है, सिप्रोपैथिक। तो इसका मतलब ये है कि पैरासाइट लिविंग पे इफेक्ट करता है, सिप्रोपैथिक डेड पे इफेक्ट करता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि पैरासिटोलॉजी क्या है, मेडिकल पैरासिटोलॉजी का मतलब क्या है, और इसके अलावा होस्ट क्या होते हैं और उसकी एग्जांपल क्या है। इसके अलावा मेडिकल हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि मेडिकल पैरासिटोलॉजी हम पढ़ेंगे। तो मेडिकल पैरासिटोलॉजी का मतलब ये है कि इट इज ए स्पेशलाइज्ड फील्ड, इट इज ए स्पेशलाइज्ड फील्ड ऑफ डिजीज, those disease which caused by parasite or the infection which caused by parasite is called infestation। तो इसका मतलब ये है कि से फॉर एग्जांपल अगर बॉडी में बैक्टीरियल इन्फेक्शन आ जाती है तो इसको हम कहते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अगर वायरस आ जाए तो इसको हम कहते हैं वायरल इन्फेक्शन। अगर से फॉर एग्जांपल पैरासाइट बॉडी में एंटर हो जाए तो इसको हम कहते हैं इन्फेस्टेशन। यू कैन से इन्फेस्टेशन। द टर्मिनोलॉजी which caused by parasite is called infestation। So कहने का मतलब ये है कि मेडिकल पैरासिटोलॉजी में वो स्टडी हम करते हैं पैरासाइट के जो ह्यूमन बॉडी को इन्फेक्ट करता है। जब मेडिकल की बात होती है तो इसका जो सेम वे है, वो सेम टर्मिनोलॉजी है, वो है सिर्फ और सिर्फ रिलेटेड है ह्यूमन हेल्थ से। ह्यूमन हेल्थ का मतलब ये है कि ये काज करता है डिजीज और ह्यूमन को क्या करता है, डिनेचर करता है, खराब करता है, डैमेज करता है। जिसका जिंदा मिसाल है आजकल आप देखें माइट उसको अमूमन हम गोश्तों में खूनी कहते हैं। ये जानवरों में बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, कॉमन है। लेकिन इसका जो एक डिजीज है वो बहुत ज्यादा सीवियर डिजीज का कांगो वायरस। तो ये भी क्या है, पैरासाइट है, लाइसिस है। इसके अलावा हमारे पास खटमल है,
جتنے بھی ہے وہ کیا ہے پیراسائٹ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیراسائٹ وہ آرگینزم ہوتے ہیں جو ہم ویزیبل آنکھوں سے کیا کرتے ہیں, ان کو آبزرو کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. کچھ اس طرح ہے کہ وہ ہم نہیں آبزرو کر سکتے ہیں, لیکن کچھ پیراسائٹ اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ انٹرنل ایکسٹرنل یا انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں. کچھ اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ انسان کی انٹسٹائن میں ہوتے ہیں ان دی فارم آف ورم, اسکیرس ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پروٹوزوئن ہزاروں کی تعداد میں, انشاءاللہ ون بائی ون ہم پڑھیں گے. تو میڈیکل پیراسائٹالوجی از ڈیل ود دی اسٹڈی آف پیراسائٹ وچ افیکٹ دی ہیومن ہیلتھ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میڈیکل پیراسائٹالوجی کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ اسٹڈی ہے یا وہ برانچ آف میڈیکل سائنس ہے یا وہ برانچ آف پیتھالوجی ہے کہ جس میں ہم پڑھیں گے وہ پیراسائٹ جو انسان یا ہیومن ہیلتھ کو کیا کرتے ہیں, ڈینیچر کرتا ہے, خراب کرتے ہیں, ان میں ڈیزیز کاز کرتے ہیں. اس کے بعد لکھا ہے کہ what is the causing agent of parasite. Parasite, what is the characteristic of parasite. اکثر اس طرح پوچھتے ہیں کوسچن کہ write a note on characteristic of parasite یا what is the importance of parasite, یا اس طرح کی کوئی کوسچن وہ پوچھتے ہیں کہ parasites کیا ہے. تو parasite those organisms which are dependent for its food. تو parasite basically کیا ہے, یہ basically 3 terminologies پہ وہ کام کرتے ہیں, فوڈ پہ, سروائیو پہ, ریپروڈکشن پہ, اور اس کے علاوہ شیلٹر پہ. تو یہ سب کہاں پائی جاتی ہے, ہیومن ہیلتھ میں اور میمالین ہیلتھ میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی پیراسائٹ ہوتے ہیں آج کل وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہوسٹ پہ. ہوسٹ کا مطلب ہے ہم, ہوسٹ کا مطلب ہے اینیمل, ہوسٹ کا مطلب ہے ہیومن, ہوسٹ کا مطلب ہے ہزاروں کی تعداد میں وہ آرگینزم جو میمالین سے ہوتے ہیں, جو سر کے ساتھ کا ہوتے ہیں, اپنا وہ زندگی بسر کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آرگینزم ہے جو ڈیپینڈ کرتا ہے خوراک کے لیے, سروائیو کے لیے, ریپروڈکشن کے لیے, شیلٹر کے لیے. تو یہ کہاں پائے جاتے ہیں, ہیومن ہیلتھ میں. سے فار ایگزامپل اگر ملیریا ہمارے باڈی میں آ جاتے ہیں تو ملیریا کو کیا چاہیے, شیلٹر. تو شیلٹر ہماری باڈی ہے, ان کو چاہیے ریپروڈکشن, ریپروڈکشن ہمارے باڈی میں ان کو پاسبل ہے, ان کو چاہیے خوراک, ہمارے باڈی میں ان کو بہت زیادہ تعداد میں ملتے ہیں. اس کے علاوہ شیلٹر, ہمارے باڈی میں ان کو کیا ملتا ہے, شیلٹر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیراسائٹ جتنے بھی ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارے باڈی میں. سے فار ایگزامپل ہوسٹ, ہوسٹ ہم ہیں, یعنی وہ ہوسٹ جو ڈیپینڈ کرتا ہے پیراسائٹ ان کی باڈی سے, اور اس سے پرزور وہ کیا کرتا ہے, فوڈ لیتا ہے, سروائیو لیتا ہے, ریپروڈکشن لیتا ہے, شیلٹر لیتا ہے. پھر اس کے بعد لکھا ہے parasites are generally harmful to their host. کچھ پیراسائٹ اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ باڈی سے خوراک لے کر بھی کیا کرتے ہیں, ڈیزیز کاز کرتے ہیں. اس کا زندہ مثال ہے کانگو وائرس, اس کا زندہ مثال ہے پلازموڈیم ملیریا. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے پاس جنرلی پیراسائٹ جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ہارمفل ہوتے ہیں. ہارمفل کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے خوراک بھی لیتا ہے, آپ سے سروائیو بھی لیتا ہے, ریپروڈکشن بھی کرتا ہے, شیلٹر بھی کرتا ہے, لیکن کیا کرتے ہیں, ریزلٹ میں آپ کو کیا کرتا ہے, پرووائڈ کرتے ہیں ڈیزیز. تو یہ کیا ہے, ایک چیز تو یہ ہے کہ وہ آپ سے فائدہ اٹھاتا ہے. سیکنڈ میں وہ کیا کرتے ہیں, ریزن یہ ہے کہ وہ ڈیزیز بھی کاز کرتا ہے. تو پیراسائٹ کی سیکنڈ کیریکٹرسٹک یہ ہے کہ پیراسائٹ آر جنرلی ہارمفل. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی پیراسائٹس ہوتی ہے دنیا میں وہ کیا ہے, ہارمفل ہے, نقصان دہ ہے ہیومن ہیلتھ کے لیے. ٹھیک ہے. ہوسٹ کیا ہوتے ہیں, اے ہوسٹ از این آرگینزم دیٹ پرووائڈ نرشمنٹ اینڈ شیلٹر. ہوسٹ کا مطلب کیا ہے, یا دی آرگینزم وچ پرووائڈ شیلٹر, دی آرگینزم وچ پرووائڈ شیلٹر, نرشمنٹ اینڈ اسپیسیفسٹی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہوسٹ کیا ہے, ہیومن ہے, ہوسٹ کیا ہے, اینیمل ہے, ہوسٹ کیا ہے, سب کچھ ہے جو پیراسائٹ کو کیا کرتا ہے, ریلیف پہنچاتا ہے. تو یہ کیا ہے, ہوسٹ. اس کی مثال ہے پیراسائٹ ماسکیٹوس ہے, وہ کاز کرتے ہیں پلازموڈیم. پلازموڈیم کیا ہے, ملیریا. اس کے علاوہ مائٹس ہے, عموماً اس کو ہم کونی کہتے ہیں, جانوروں میں ہوتے ہیں. بیس ہے اینڈ اسکیرس لیمبیکیٹس ہے. تو یہ آج کا جو ٹاپک تھا وہ ہے پیراسائٹالوجی. پیراسائٹ کیا ہے, پیراسائٹ وہ ایجنٹ ہے جو لیونگ سے کیا کرتا ہے, خوراک لیتا ہے اور ان میں ڈیزیز کاز کرتے ہیں. تھینک یو ونس اگین. اللہ حافظ.